दोस्तों 20 जुलाई 1969 को नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने चांद पर कदम रखा, जिसके साथ ही वो दुनिया के पहले इंसान बन जाते हैं चांद पर कदम रखने वाले। आज से तकरीबन 3 हफ्ते कबल भारत के चंद्रयान 3 ने भी चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करके पूरी दुनिया में धूम मचा दी है, जिसके बाद इंडिया चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला चौथा मुल्क बन गया है। मगर सवाल तो ये है कि इंडिया ने तो ये अचीवमेंट 2023 में अचीव की, जब टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर चुकी है। तो फिर ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है कि आज से 54 साल पहले नासा ने अपने अपोलो 11 मिशन में 3 एस्ट्रोनॉट्स को चांद पर भेजा, वहां पर सेफली लैंड करवाया और फिर वापस जिंदा सलामत जमीन पर भी लाया। और ये उस वक्त की बात है जब टेलीफोन्स तक नहीं थे और ना ही कंप्यूटर्स इतने एडवांस थे। क्या ऐसा हुआ था या अमेरिका ने ये सब एक हॉलीवुड मूवी की तरह शूट किया था? अगर ये वाकई में हुआ था तो फिर ये डंडा कैसे लहरा रहा है जबकि चांद पर तो एटमॉस्फेयर मौजूद ही नहीं है? तो फिर आइए जानते हैं आज की इस डिटेल्ड वीडियो में। दोस्तों, अपोलो 11 मिशन के पीछे एक कोल्ड वॉर थी जो अमेरिका और रशिया के दरमियान चल रही थी। दोनों कंट्रीज के बीच एक स्पेस रेस चल रही थी। 1950s में रशिया से अमेरिका बुरी तरह स्पेस रेस के कंपटीशन में हार रहा था। रशिया ने 1957 में दुनिया की पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट लॉन्च की और 1961 में दुनिया के पहले इंसान को स्पेस में भेजकर सबको हिला दिया। और अब ये बात तो अमेरिका को किसी सूरत हजम नहीं हो रही थी। वो कुछ ऐसा कर देना चाहता था जिससे वो अचानक से रशिया को स्पेस रेस के कंपटीशन में पीछे छोड़ दे। लिहाजा 25 मई 1961 में अमेरिकन प्रेसिडेंट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वादा किया कि वो 1970s से पहले इंसानों को चांद पर भेजेंगे और फिर वापस जिंदा जमीन पर भी लाएंगे। This decade is out of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. अगर आज किसी कंट्री का प्रेसिडेंट ये वादा करे तो आज के इस टेक्नोलॉजी के दौर में भी उस पर यकीन करना मुश्किल है। मतलब आप इमेजिन करिए कि 1961 में जब सेल फोन्स तक इजाद नहीं हुए थे और ना ही कंप्यूटर्स इतने एडवांस थे, उस दौर में प्रेसिडेंट साहब इंसानों को चांद पर भेजने के वादे कर रहे थे। खैर, अगले 5 से 6 साल के दौरान नासा ने टेस्टिंग के लिए कई मिशंस लॉन्च किए। बिलाखिर फरवरी 1967 में अपोलो 1 मिशन पर टेस्टिंग का आगाज होता है, जिसका मकसद था 3 एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजा जाएगा। मगर बदकिस्मती से जमीन पर ही टेस्टिंग के दौरान एस्ट्रोनॉट्स के कैबिन में आग लगने की वजह से तीनों एस्ट्रोनॉट्स मारे जाते हैं। इसके बाद अपोलो 4, अपोलो 5 और अपोलो 6 ये सब मिशंस अनमैन्ड होते हैं, यानी इनमें कोई भी इंसान नहीं होता। फिर अक्टूबर 1968 में अपोलो 7 मिशन में एक बार फिर से 3 एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजने की तैयारी की जाती है। बिलाखिर ये मिशन कामयाब रहा और फिर दिसंबर 1968 में अपोलो 8 मिशन लॉन्च हुआ, जिसमें 3 एस्ट्रोनॉट्स को चांद के करीब भेजा गया। और फिर मार्च 1969 में अपोलो 9 मिशन लॉन्च हुआ, जिसमें लूनर मॉड्यूल को टेस्ट किया गया, यानी वो हिस्सा जो चांद पर एक्चुअली लैंड करेगा। मजीद 2 माह गुजर जाने के बाद 10 मई 1969 को अपोलो 10 मिशन के दौरान एस्ट्रोनॉट्स से हर वो चीज करवाई जाती है जो अपोलो 11 मिशन का हिस्सा होगी, सवाई चांद पर लैंड करने के। अब तमाम मिशंस के बाद फाइनली अब बारी आती है अपोलो 11 मिशन की, जो 16 जुलाई 1969 को लॉन्च होता है। इस मिशन का हिस्सा थे 38 साल कमांडर नील आर्मस्ट्रॉन्ग, एडविन बज एल्ड्रिन और माइकल कॉलिंस। स्पेसक्राफ्ट लॉन्च होने के बाद पहुंचता है अर्थ के ऑर्बिट तक और फिर जमीन के ऑर्बिट का करीबन 1.5 चक्कर लगाकर फिर डायरेक्टली अर्थ के ऑर्बिट से निकलकर मून के ऑर्बिट की तरफ स्पेसक्राफ्ट को मोड़ दिया जाता है। 3 दिन बाद यानी 19 जुलाई को 3 लाख किलोमीटर का सफर मुकम्मल करने के बाद बिलाखिर अपोलो 11 का स्पेसक्राफ्ट चांद के ऑर्बिट में पहुंच गया। दोस्तों, स्पेसक्राफ्ट के चंद मेन हिस्से थे। एक था कमांड एंड सर्विस मॉड्यूल और दूसरा था लूनर मॉड्यूल। प्लानिंग ये थी कि लूनर मॉड्यूल डिटैच होकर चांद पर लैंड करेगा और वापसी पर लूनर मॉड्यूल को वापस कमांड एंड सर्विस मॉड्यूल के साथ अटैच करके एस्ट्रोनॉट्स को जिंदा जमीन पर लाया जाएगा। खैर, फिर यही हुआ। लूनर मॉड्यूल डिटैच होता है और C&S मॉड्यूल चांद के ऑर्बिट में ही रहता है। लूनर मॉड्यूल में थे नील आर्मस्ट्रॉन्ग और बज एल्ड्रिन, जिन्हें चांद पर लैंड करना था, और कमांड एंड सर्विस मॉड्यूल पर थे माइकल कॉलिंस, जिनका काम था कि वो अपने मॉड्यूल के साथ चांद के ऑर्बिट में ही बने रहें और जब लूनर मॉड्यूल चांद से वापस आए तो उसे अपने साथ अटैच करके जमीन की तरफ आ जाएं। नाजरीन, फिलहाल सब कुछ प्लान के मुताबिक चल रहा था। तकरीबन 8 बजे के करीब लूनर मॉड्यूल चांद पर सक्सेसफुली लैंड करता है। इतने में नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने अपना स्पेस सूट
سوٹ پہنا اور دروازہ کھولا اور چاند پر اپنا پہلا قدم رکھا۔ اس وقت اس منظر کو 600 ملین سے بھی زیادہ لوگ اپنی آنکھوں سے لائیو دیکھ رہے تھے۔ ان کے یہ تاریخی الفاظ پوری دنیا نے سنے۔ اگلے 2 سے 2.5 گھنٹے کے دوران یہ وہاں چاند کی مٹی اور پتھروں کے سیمپلز لیتے ہیں اور فوٹوز کھینچتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ دونوں ایسٹرونوٹ وہاں پر امریکہ کا جھنڈا اور ایک پلیک چھوڑتے ہیں جس میں لکھا تھا "Here men from the planet Earth first set foot upon the moon, July 1969 AD. We came in peace for all mankind." دوستو اس کے بعد دونوں ایسٹرونوٹس چاند کو الوداع کہہ کر لونر موڈیول میں بیٹھ جاتے ہیں۔ فائنلی لونر موڈیول آ کر کمانڈ اینڈ سروس موڈیول کے ساتھ اٹیچ ہو کر زمین کی طرف رخ کر لیتا ہے۔ واپس ارتھ پر لینڈنگ کا یہ پلان تھا کہ سروس موڈیول کو کمانڈ موڈیول سے الگ ہونا ہوگا کیونکہ ارتھ کے ایٹماسفیئر کی وجہ سے سروس موڈیول ڈسٹرائے ہو جائے گا۔ اب خطرہ یہ تھا کہ اگر سروس موڈیول ڈسٹرائے ہونے کے بعد اگر اس کا کوئی پیس آ کر کمانڈ موڈیول سے ٹکرایا تو ایسٹرونوٹس مارے جائیں گے، لہٰذا ناسا نے اس کا ایک سولوشن نکالا۔ انہوں نے سروس موڈیول میں تھرسٹرز فٹ کر دیے تاکہ وہ سروس موڈیول کو دور لے جائے، مگر واپس آتے وقت ایسٹرونوٹس کو پتا چلتا ہے کہ یہ تھرسٹرز تو کام ہی نہیں کرتے۔ اب آپ اسے کوئی معجزہ ہی سمجھیں کہ سروس موڈیول کا کوئی بھی حصہ کمانڈ موڈیول سے نہیں ٹکرایا۔ بالآخر کمانڈ موڈیول پیراشوٹ کے ذریعے سیفلی سمندر میں لینڈ کر گیا اور تینوں ایسٹرونوٹس کو ریسکیو کر لیا گیا۔ ناظرین اس سارے مشن میں ایسٹرونوٹس کے مرنے کے چانسز اتنے زیادہ تھے کہ امریکن پریزیڈنٹ نے تو پہلے سے ہی سپیچ تیار کر رکھی تھی ان کیس اگر یہ مشن فیل ہو جاتا ہے۔ خیر امریکہ نے اپنا کیا ہوا وعدہ پورا کر دکھایا۔ آئیے اب چلتے ہیں ان سوالات کی جانب جو نہ صرف باقی لوگ بلکہ خود امریکن لوگ بھی اس مشن پر اٹھاتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ امریکہ نے سوویت سے آگے نکلنے کے لیے اس سارے مشن کو اسٹوڈیو میں ہالی ووڈ مووی کی طرح شوٹ کیا اور دنیا کو اپنی مرضی سے جو چاہا وہ دکھایا۔ اس جیسی کئی کانسپیریسی تھیوریز ہیں۔ دوستو اگر واقعی میں ایسا ہوتا تو میرے خیال کے مطابق رشیا کبھی بھی یہ نہ مانتا، مگر انہوں نے اسے ایکسپٹ کیا۔ دوستو اب ذرا اس جھنڈے کو دیکھیے جس کا ذکر ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ میں بھی کیا تھا، جسے نیل آرمسٹرانگ چاند پر فٹ کر رہے ہیں۔ آپ کے ذہن میں سوال اٹھ رہا ہوگا کہ بھائی ہم نے تو سنا ہے کہ چاند پر ایٹماسفیئر موجود ہی نہیں ہے تو پھر یہ جھنڈا کیسے لہرا رہا ہے؟ دوستو عام طور پر جھنڈوں کے ساتھ ایک روڈ ہوتا ہے، مگر اس جھنڈے کے ساتھ ایک روڈ کو ورٹیکلی بھی فکس کیا گیا تھا کیونکہ چاند پر ہوا تو ہے نہیں، لہٰذا یہ ورٹیکل روڈ اسے ہر وقت سٹریٹ رکھنے کے لیے لگایا گیا تھا۔ اسی لیے اس ویڈیو میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ لہرا رہا ہے مگر حقیقت میں ایسا ہے نہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور سوال اٹھایا جاتا ہے، اب ذرا اس تصویر کو دیکھیے۔ اب اس جیسی کئی پکچرز نیل آرمسٹرانگ اور بز ایلڈرن نے لی مگر کسی میں بھی پیچھے سٹارز نہیں دکھ رہے، آخر ایسا کیسے ممکن ہے؟ تو دوستو اس کا جواب یہ ہے کہ مون لینڈنگ دن کے وقت ہوئی تھی اور نہ ہی اس وقت اتنے کوئی ہائی کوالٹی کیمراز تھے جو انہیں کیپچر کر سکتے، بلکہ آج کل کے کیمراز سے بھی اگر رات کے وقت تصویر کلک کی جائے تو پیچھے سٹارز نہیں دکھتے۔ خیر ان سب تھیوریز سے باہر نکل کر دیکھیں تو اس مشن کے بعد جہاں پوری دنیا امریکہ کے گیت گا رہی تھی، وہیں خود امریکہ کے لوگ اسے کریٹیسائز کر رہے تھے کیونکہ امریکن لوگوں کا یہ خیال تھا کہ جتنا پیسہ چاند پر جانے کے لیے خرچ کیا جا رہا ہے وہی پیسہ اگر ملک کے مسائل پر لگایا جائے تو آدھے سے زیادہ مسائل اس کے حل ہو سکتے ہیں، تو پھر ویسے ہی خواہ مخواہ پیسہ کیوں برباد کیا جا رہا ہے۔ ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق اس وقت اپولو پروگرام پر $24 بلین کا خرچہ آیا تھا۔ اگر آج کے دن کے حساب سے بات کریں تو تقریباً یہ $100 بلین بنتے ہیں۔ بس یہی وجہ ہے کہ تب سے لے کر ابھی تک کوئی بھی انسان دوبارہ چاند تک نہیں بھیجا گیا، مگر اب 50 سال گزر جانے کے بعد ناسا نے ایک بار پھر سے 2025 تک دنیا کی پہلی خاتون کو چاند پر بھیجنے کی پلاننگ کی ہے۔ خیر دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔